बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उसके साथ मैं हूँ अनिका बेग। शामिल करेंगे डिस्ट्रिक्ट न्यूज़ बुलेटिन। खबर शामिल करते हैं मियां चन्नू से। मियां चन्नू के इलाके झंडियाली बंगला तिरानवे रोड पर तेज रफ्तारी के बायस अफसोसनाक ट्रैफिक हादसा पेश आया है, जहां कैरी डब्बा और मोटरसाइकिल के दरमियान खौफनाक तसादुम के नतीजे में एक शख्स मौका पर जाँ बहक हो गया, जबकि दो खवातीन शदीद जख्मी हो गई। रेस्क्यू जराये के मुताबिक हादसा अचानक पेश आया, जिसके बाद इलाके में खौफ व हरास फैल गया। इतला मिलते ही पुलिस मौका पर पहुंच गई। जंग में मौजूद मुल्की सूरत हाल के पेश नज़र और क्राइम कंट्रोल के हवाले से DPO जंग साजिद हुसैन के ज़ेर सदारत अहम इजलास मुनक्किद हुआ है। इजलास में SP इन्वेस्टिगेशन रहमान कादिर, STPOs, SHOs और सिक्योरिटी इदारों के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में मौजूदा मुल्की सूरत हाल के पेश नज़र और क्राइम कंट्रोल के हवाले से अहम इक़दामात हदायत जारी कर दी गई। इस मौका पर DPO साजिद हुसैन ने कहा, तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज के साथ कोऑर्डिनेशन को मुनज़्ज़म और मजबूत बनाया जाएगा। अहम तंज़ीमात के अतराफ मौसर गश्त और मशकूक अफराद की कड़ी चेकिंग को यकीनी बनाया जाए। बहावल नगर में सिटी पैलेस में बलोच कल्चर डे के हवाले से एक पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई है। असिस्टेंट कमिश्नर बहावल नगर ने बतौर मेहमान खुसूस से शिरकत की, जबकि मारूफ समाजी और कारोबारी शख्सियत मोहम्मद आसिम खान भी खुसूसी तौर पर शरीक हुए। तकरीब में बलोच सकाफत को उजागर करने के लिए रिवायती लिबास, इलाकाई रवायात के भरपूर अक्कासी की गई। शुरका ने बलोच दस्तार, चादर और दीगर सकाफती पहलुओं को सराहा। इस अज़म का इजहार कर दिया। शोरकोट में हुकूमत पंजाब की हदायत पर पंजाब फूड अथॉरिटी की ज़ेर निगरानी निगहबान दस्तरखानों पर इफ्तारी की फराहमी का सिलसिला जारी। हुकूमत पंजाब की हदायत पर पंजाब फूड अथॉरिटी की ज़ेर निगरानी निगहबान दस्तरखानों पर इफ्तारी की फराहमी का सिलसिला जारी है। THQ अस्पताल में कायम निगहबान दस्तरखान की मॉनिटरिंग के लिए फूड सेफ्टी टीम तैनात है। तकसीम करने वाले अमले पे हाइजीन किट्स तकसीम की गई। हिफ्ज़ाने सेहत के उसूलों पर अमल दरामद यकीनी बनाने के हवाले से इक़दामात के बारे में आगाही भी दी गई है। आगे बढ़े और आपको अपडेट करें। डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद अब्दुल रज़ाक और JPO कामरान हमीद ने कहा, मौजूदा मुल्की और बैरूनी सूरत हाल में अमन और अमान का क़याम, हुकूमती इदारों और फ़ौज पाकिस्तान को मुस्तहकम और मजबूत बनाना हर पाकिस्तानी का फ़र्ज है। अमन और अमान, मजहबी हम-आहंगी, इत्तेहाद और इत्तफ़ाक़ और सब्र और तहम्मुल के फ़रोग़ के लिए तमाम उलमाए कराम को जज्बा हुब्बुल वतनी के तहत अपना भरपूर और कलीदी किरदार अदा करना है। वक्त का तकाज़ा होगा मसलकी और गिरोही इख्तिलाफ़ात को तक रखते हुए पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए यकजान होकर अपनी मुसल्लह फ़ौज और हुकूमती इदारों का साथ दें। भूरेवाला में दावत इस्लामी के शिया मजलिस वकला डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी के ज़ेर एहतमाम फैज़ान मदीना भूरेवाला में पुरवकार इफ्तार इज्तिमा का इनेकाद किया गया, जिसमें साबिक अरकान असम्बली, बार अहदेदार, सीनियर वकला और प्रोसिक्यूटर की बड़ी तादाद ने शिरकत की। दावत इस्लामी के शिया मजलिस वकला डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी के तहत मुनक्किदा इस रूह परवर इफ्तार इज्तिमा में भूरेवाला की मुमताज़ कानूनी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। माह रमजान मुबारक के आगाज के साथ ही कोट मोमिन में इबादत के शौक में इजाफा देखने में आ रहा है। शहरियों की बड़ी तादाद मसाजिद का रुख करने के साथ टोपी, तस्बीह, मसवाक और खुशबू की खरीदारी में मसरूफ। महंगाई के बावजूद अकीदतमंद मजहबी अशिया की खरीदारी को तरजीह दे रहे हैं। जैकबाबाद में दिल मुराद थाने की हुदूद बेटागढ़ी के करीब नामालूम मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके नूरुद्दीन कटोहर को जख्मी कर दिया। हमलावर वारदात के बाद फरार होने में कामयाब हो गए। इतला मिलते ही मुतल्लिका पुलिस मौका पर पहुंच गई। जख्मी को फौरी तौर पर सिविल अस्पताल जैकबाबाद मुंतकिल कर दिया गया है, जहां डॉक्टरों ने इसे तिब्बी इमदाद फराहम कर दी।
دوسری جانب برطانیہ سے سکھ یاتری کے 20 رکنی وفد نے اپنے روحانی پیشوا بابا گرو نانک کی جائے پیدائش گرودوارہ جنم آستان نانکانہ صاحب کا دورہ کیا ہے اور وہاں اپنی مذہبی رسومات ادا کی۔ وفد 36 لیڈر بھارتی نجات سماجی کارکنان جسپال کور کی قیادت میں گرودوارہ جنم آستان پہنچا، جہاں مقامی سکھ رہنماؤں نے وفد کا استقبال کیا، انہیں پھولوں کے گلدستے پیش کیے۔ سٹی بس روڈ میں رہبر معظم سید علی خامنئی کی شہادت پر اور اسرائیل و امریکہ کی جانب سے حالیہ بمباری کے خلاف زیر انتظام تحریک ولی العصر پاکستان ایک پرامن احتجاجی ریلی نکالی گئی ہے۔ احتجاجی ریلی کا آغاز امام بارگاہ حسینیہ سے ہوا ہے، جہاں شرکاء کی بڑی تعداد جمع ہوئے۔ مظاہرین نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر اسرائیلی جارحیت اور امریکی پالیسیوں کے خلاف نعرے درج تھے۔ اور ادھر پاک افغان جنگ اور اسرائیل کی طرف سے ایران پر کی گئی جارحیت اور شہادتوں کے بعد امن و امان کی صورتحال کو کنٹرول پہ رکھنے کے لیے امن و کمیٹی کی ہنگامی اجلاس اسسٹنٹ کمشنر نالا خورد محترمہ سائمہ نذیر اور ڈی ایس پی غازی محمد آصف اور چیف آفیسر بلدیہ زاہد افضل کی سربراہی میں منعقد ہوا۔ ممبران امن کمیٹی، سول سوسائٹی، تاجر برادری، علماء کرام کی شرکت شہر میں امن و امان کا قیام انتظامیہ کی اولین ترجیحات ہے۔ علماء کرام عوام کے صبر و تحمل اور بھائی چارے کا سبق دیتے ہیں۔ سائمہ نذیر، اسسٹنٹ کمشنر ڈی ایس پی غازی محمد آصف، چیف آفیسر بلدیہ زاہد افضل ملک کی سلامتی، وطن کے حفاظت اور دشمن کے منصوبوں کو ناکام بنانے کے لیے پوری قوم، حکومت اور افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ صادق آباد میں ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اور شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے ریسکیو 1112 اور تاجر برادری نے مثالی اشتراک کیا ہے۔ شہر کی بے ہنگم ٹریفک اور ریلوے پھاٹک جیسے مسائل کے پیش نظر غلہ منڈی میں باقاعدہ ریسکیو کی پوائنٹ فعال کر دیا گیا، جہاں فائر وہیکلز اور ایمبولینس ہوا وقت موجود۔ ریسکیو 1112 نے غلہ منڈی صادق آباد میں فائر وہیکلز اور ایمبولینس پر مشتمل نیا کی پوائنٹ قائم کر دی ہے۔ میونسپل کارپوریشن چنیوٹ میں رمضان کے مقدس مہینے میں بھی کرپشن کا بازار گرم ہے۔ سامنے آنے والی ویڈیو میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے واجد شاہ نامی ملازم سرکاری میرٹ سرٹیفکیٹ کے مقررہ 200 روپے فیس کے بجائے شہریوں سے 500 روپے وصول کر رہا ہے۔ کیمرہ آن ہے، پیسے لیے جا رہے ہیں اور سارا منظر صاف نظر آ رہا ہے۔ اور کہرور پکا تھانہ سٹی کہرور پکا پولیس کی بر وقت کارروائی، معذور شہری کی چوری شدہ رقم موبائل فونز برآمد، ملزم گرفتار۔ چوری میں مسروقہ ایک موبائل فون اور 25,000 روپے نقدی شامل تھے، ملزم سے برآمد کر لیے گئے ہیں۔ معذور شہری وقاص جو اسی لوٹ کی دکان چلاتا ہے، اس کو طارق نامی ملزم نے دھوکہ دہی سے نقصان پہنچایا تھا۔ اور ادھر اوکاڑا وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے احکامات کی روشنی میں ڈپٹی کمشنر اوکاڑا احمد عثمان جاوید کی ہدایت پر شہر بھر میں تجاوزات کے خلاف بھرپور آپریشن پیرا فورس نے مختلف مساروں میں کارروائیاں کرتے ہوئے سڑکوں اور فٹ پاتھوں پر قائم غیر قانونی کاؤنٹرز اور دیگر سامان قبضے میں لے لیا۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے 1 پوائنٹ نیوز۔